चलिए आप पिछले सब से ये तो चलिए अभी साइड आ जाइए, इसको यही रखें। रोड के खड़ा इमशन दूरी पे क्या अगर साइड थोड़ा सा अगर तो साइड बस चलिए कोई बात नहीं, आराम से मत करिए। सारी पार्टी सीनियर लीडरशिप और खासकर जो हमारी गांधरबल की टीम आई है, कंगन की टीम आई है, बड़ा शुक्रगुजार कि कैसर साहब अंतिमो अम तकरीर बूझित गो मे दिल खुश क्या यह वन ती यह PDP अम खतर बने पार्टी में सह तमिस पेवान हेचुन वारियास कालस पेवान तमिस सबक वन PDP क्या अमुक मकसद क्या, मगर मुझे खुशी है अमिस सारी पता अम समझमु मुफ्ती साहब क्या तम सुन नजरिया क्या तम सुन विजन क्या PDP क्या PDP विजन क्या PDP ख्याल क्या अम खतर बड़ा शुक्रगुजार पन्निस टीमस गांधरबल के खासकर जहूर साहबस बशीर मीर साहबस यमो मेहनत कर ये कैसर साहब सानी पार्टी मज अंदस तुम सारी आमुत कैसर साहबस खासकर हमशेर आमुत जवान वारिया बड़ तादाद अल्लाह ताला थो तुम वार वत बुजुर्ग तुम सानी मेन तरफ अस्सलाम वालेकुम। वक्त ये PDP बने तम सात मुश्किल हालात तो पता तो गांधरबल के लकट लकट इन पता ये फेरान तपर दजन बादम वाकूरा तथे कैंप प्रेस जाय सह जाय योत गमत शालबुक तथन जायन गर बना नेरुन कह, मगर पत बने PDP तम बदलो माहौल योत कह मसल दपान है मसलस में करो कत यह मसल अमिच दग कशरस अमि मसल हल करने खतर यह 50 वरियन नेशनल कॉन्फ्रेंस कोर्मुत 60 MLA है मुफ्ती साहबन कोर सह 2 वरियन मज त्रवन मुजफ्फराबाद वाक यह सूचमुत कशर यानी मकसद अम खतर तम सात PDP बने, मगर अगर तुम आज वो आज के हालात भी उससे बदतर हैं। जो परसों दिल्ली में वाकया हुआ, मतलब मेरे पास अल्फाज नहीं उसकी मजम्मत करने के लिए। वहां जो जाने गई, जिन लोगों की जानें चली गई, जिनके जिस तरह से खुदा ना खास्ता जो जिस्म के टुकड़े पड़े थे जमीन पे, लरस जाता है इंसान वो देख के। मगर उससे भी ज्यादा मुश्किल ये है कि उससे हमारी कौम फिर से एक बार दागदार होगी। हमारे नौजवान, पढ़े लिखे नौजवान, डॉक्टर, जो हमारी कौम का सरमाया है, अगर ये सही है, मुझे मालूम नहीं है, अभी इन्वेस्टिगेशन चल रही है, मैं उम्मीद करती हूं इन्वेस्टिगेशन जल्द अज जल्द होगी और साफ सुथरी होगी, मामले की तह तक पहुंचा जाएगा। मगर अगर खुदा ना खास्ता ये बात सही है कि हमारे जो जम्मू कश्मीर के जो सबसे ज़हीन, सबसे ताकतवर दिमाग वाले लोग जो डॉक्टर हैं, अगर वो इसमें मुलव्वस है तो हमारी कौम के लिए ये बहुत ही बड़ी परेशानी का बात है। अम खुद बड़ परेशानी सान खतर की अगर सन परमित लिखमित नौजवान डॉक्टर यम सोन कौम थोत तुलन खुदा दी नजात अगर तिम अत मज मुलव्वस आसन, यह सोचन। इसलिए PDP मकसद हमेशा इस मसल सह करो हल, युतान मसल करो हल खुदा दी नजात तोतान गसन अमि किस्मिक वाकई यम गस कह। आज तो वोत यम सात कांग्रेस सरकार बनाओ तम सात मतलब ये कि मसले कश्मीर ठानो हल। यम सात 2014 मज BJP सरकार बनाओ तम सात मसल ये कि दिल्ली मज सरकार मसले कश्मीर करो हल। आज वनकस ये बह खड़ा वनकस PDP मकसद ये कि मसले कश्मीर अगर हल नी खुदा दीन नजात इस खून खराब गसन यह बंद गशीर गम पंजर मज नबर नीन अमि तकलीफ मज आज छाप पेवान हादसु गो दिल्ली मज
छाप पे पुलवामिस मज, गांदरबलस मज, कंगनस मज, प्रत जाय वनकस छाप कर निमान लुकन निमान रेट रेट। मेरी गुजारिश है, जो दिल्ली में सरकार है, जो दिल्ली में हुआ, हम उस गम में आपके बहुत, आपसे ज्यादा हम उस तकलीफ को समझते हैं, क्योंकि हमने ये खून खराबा बहुत नजदीक से देखा और बहुत सालों से देखा है। आपसे गुजारिश है, एक तो इसकी इन्वेस्टिगेशन जल्द होनी चाहिए और साफ सुथरी इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। दूसरा, जिन खानदानों से ये ताल्लुक रखते हैं, उनके माँ बाप भाई बहन वो मुजरिम नहीं है, उनको मुजरिम मत समझो। क्योंकि मैंने खुद देखा टीवी पे, जिस तरह एक डॉक्टर के बाप, उसका क्या कसूर है, उसके मुंह पे काला कपड़ा डाल के उसको धक्के घसीटा जा रहा था। ये अच्छी बात नहीं है, ये अच्छी बात नहीं है, ये नहीं होना चाहिए। मुझे पता है, मुझे मालूम है, जो दिल्ली में हमारे लोग इस हादसे का शिकार हुए, उनके घर वालों के दिलों पे क्या गुजरती होगी। हमने ये कई बार देखा, कश्मीर में होते हुए देखा, जम्मू कश्मीर में होते, हमें तकलीफ समझती हूँ, मगर सरकार को चाहिए वो फर्क करे। जो लोग इसमें इन्वॉल्व हैं, जो मुजरिम हैं, उनको कड़ी से कड़ी सजा दो, मगर जो शक के बिना पे जिनके रिश्तेदारों को आप इसको पकड़ दकड़ कर रहे हो, उनके साथ तरीके से पेश आइए। बेशक आप सवाल जवाब कीजिए उनसे, बेशक आप तफ्तीश कीजिए, मगर उनको मुजरिम समझ के तफ्तीश मत कीजिए। उनको सिर्फ ये जो इन्वेस्टिगेशन होती है, इन्वेस्टिगेशन समझ के इन्वेस्टिगेशन कीजिए, ये अच्छा नहीं है। ये नजारा जब जम्मू कश्मीर के लोग देखते हैं कि अगर किसी कोई, अभी तो खाली जुर्म साबित नहीं हुआ, अभी तो शक की बुनियाद पे आप माँ बाप भाई बहन को पकड़ के ले जा रहे हो, उनको घसीट रहे हो। मुझे लगता है ये ऐसा नहीं होना चाहिए। हम तकलीफ समझते हैं आपकी, इसलिए आज कैसर साहब आए हैं, मुझे जुन इस्तकबाल करन, यमन छस वनान कि तुम समझमुत PDP क्या छु। PDP आप पावर सिर्फ 6 वरियन, अटलेटोस मुफ्ती साहब 3 वरियन, बेलेटोस 10 रतन बस 2 वरियन। मगर अगर इस कामिन हिसाब करो, यम कामि गांदरबल मामूली मिसाल ब्रोट कर तुह नश तत काजी अफजल साहब 3 वरियन मिनिस्टर, किसी काल 3 साल ही थी, पत गांदरबल के वोट, पे दिमो बार बार उमर साहब नेशनल कॉन्फ्रेंस वोट। मगर तुम अगर वो कॉलेज, तुम डिस्ट्रिक्ट कह चीज, सह मुफ्ती साहब तम सात कैद सबनिस वक्त मज आमुत। तम पे वन तो मैं क्या, मे वन क्या दिथो पे, गर तो बनान नबर नेरुन। आज बेन चेकिंग सड़कन पे पतन पे, थप कर अगर यूत तुम PDP मजबूत करो, कैसर सबन वोन यह मुतबादिल। अगर अकै दुकानदार गामस मज थवन, सह द्रोग तनान, खराब सौदा तनान, मज शटर वालान बोन गसान लंडन। मगर अगर तुम ब्या दुकान तम ब्रो कन खड़ा करो, यह मजबूर पन वतीर तब्दील करने खतर। इसलिए PDP तुहद जमात, यह नौजवान जमात, यह बुजुर्गन जमात, यह सह जमात ये मुसीबत मज टास्क फोर्स पोटा इकवे राज मज कड़ वनकस मुसीबत इस छाप पकड़ दकड़ डर खौफुक माहौल अत अगर कह जमात आवाज तुल तुंद हकूकन खतर, सह वाहिद PDP। मे उम्मीद बह सारे इस्तकबाल कर, तुम आयु आज कैसर सबस मे उम्मीद तुम करो कैसर सबन अत मजबूत। बशीर अहमद मीर साहब यह यूथा लकुट कस वुहर तय पार्टी मज आव, अम कसा मेहनत कर बह हेको अंदाजे वन। हालांकि अमिस दुत वुनिस ताम पार्टी हिंद तरफ आव नमिस कह फायद, मगर मे उम्मीद इंशाअल्लाह इन वालिस वक्तस मज वक्त इन वोल तुहद, वक्त इन वोल PDP। क्या लुको दिस 60 सीट नेशनल कॉन्फ्रेंस पे वुक तमो क्या कोर। ओतर दिख बे 48 तो 51 सीट, आज वुक क्या लुकन हज हालत क्या दोपन मीटर लगाव दरियावस मज, आज दपान मे आंटी मीटर लोगमुत तुम क्या लगिन वन। गैस दिम फ्री, नौजवान दिम नौकरी लछस, तुम पता वनकस कम हालात, दर्जर कोता मुश्किलात कोता, मुलाजमन नौकरी मज दिवान कर, मगर यम कत कर। अस दोप यस घास चराई मज 20 वरी 15 वरी गरीबन गमित। अल्लाहु अकबर, जिंदाबाद।
دوٚپُکھ عمر صٲبن دوٚپ یہِ چھِ زٔمیٖن ژوٗر اَسہِ دوٚپُکھ یِمن غریٖبن بجلی فیٖس واریاہ زیادٕ گوٚو اَکہِ لٹہِ دِیِو یِمن معٲفی بجلی فیٖس کٔرِو معاف فاروق صٲبن دوٚپ کٲشِر ہسا چھِ بجلی ژوٗر ووٚنُن نا ہُمۍ مون زٔمیٖن ژوٗر أمۍ مون بجلی ژوٗر یعنی ییٚمہِ ساتہٕ ووٹ چھُ آسان ضروٗرت تَمہِ ساتہٕ چھِ آسان ٹوٗپۍ ییٚمہِ ساتہٕ پتہٕ کُرسی چھِ میلان پتہٕ چھِ دپان یِم چھِ زٔمیٖن ژوٗر یِم چھِ فلٲنۍ ژوٗر یِم چھِ بجلی ژوٗر اس لیے تۄہہِ چھُو فٲصلہٕ برونٛٹھ کَنۍ کرُن یہ چھِ تُہنٛز جماعت یہ PDP جماعت یہ مفتی صٲبٕنۍ جماعت یہ مفتی صٲبن جموں کشمیر دلدل منٛز کرنٕچ کوٗشش کرے مگر تۄہہِ دِتوٕ نہٕ تٔمِس سُہ ساتھ یُس نیشنلز دِتوٕ یِمن دِتوٕ 60 سیٖٹ تہِ 50 سیٖٹ تہِ اگر تٔمِس تہِ سیٖٹہٕ 40 آسہِ ہا دِژمٕژ مےٚ چھُ پوٗرٕ بروسہٕ زِ جموں کشمیر آسہِ ہا وٕنکیٚس بدل حسابس منٛز مگر یہ پتھ کُن گوٚو تہِ گوٚو انشاءاللہ ینہٕ وول وقت چھُ تُہُنٛد ینہٕ وول وقت چھُ PDP یُک ینہٕ وول وقت چھُ کیسر صٲب ہٕنٛدٮ۪ن جوانن ہُنٛد بشیر صٲبن جوانن ہُنٛد بہٕ چھُس بیٚیہِ اکہِ لٹہِ ظہوٗر صٲبس بیٚیہِ یۄس یِمن ٹیٖم چھِ شکیل صٲب باقٕے چھِ شاہین صٲب چھِ بلال صٲب چھِ بشیر احمد چھِ یِہٕنٛز بڑٕ شُکر گُزار کہ یِم آیہِ آز اوٚنُکھ کیسر صٲب آز کوٚر یِمو فارملی جوین شُکریہ السلام علیکم ہو گیا بولا پیچھے سے شور نہیں کرے مسا کر شور یہ مال سمجھو ان کو بولو شور نہیں کرے یہ چھوڑ دو اوکے بس اب شور نہیں پلیز بس بس ہاں جی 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 بتائیے سب سے پہلے ٹریننگ کے حوالے سے سب کہتا گاڑ یا تو آپ خاموش ہو جائیے جیسا آپ دیکھا آج کیسر صاحب بڑے جوان ہیں اور بہت ہی ایکٹیو ہیں پولیٹیکلی ایکٹیو رہے ہیں اور غلام نبی آزاد صاحب کی پارٹی میں رہے ہیں یہ اور وہاں بھی بہت محنت کی ہے انہوں نے خاص کر PDP کے ایجنڈے کو سمجھتے ہیں PDP کی کمٹمنٹ کو سمجھتے ہیں مفتی صاحب کو ویژن کو سمجھتے ہیں آج انہوں نے ہماری پارٹی جوائن کی سینکڑوں اپنے ورکرز کے ساتھ میں ان کا دل سے استقبال کرتی ہوں میم ابھی بڈگام کا الیکشن تو اقتدار پذیر ہوا کیا آپ کو ایکسپیکٹیشن سے وہ پرسوں پتا چلے گا ابھی میں اس کے بارے میں کوئی بات نہیں کہہ رہا ہوں آلریڈی بنائی گئی PDP کی طرف سے وہاں پر دیکھیے میں نے کہا وہ تو بچے ہیں خوش ہو جاتے ہیں میں پرسوں کے سے بات اس کا بتا سکتے ہیں جب اس کا رزلٹ آئے گا تبھی ہم کچھ صحیح طریقے سے بتا سکتے ہیں دلی میں بلاسٹ ہو گیا کافی ڈاکٹروں کو بھی اریسٹ کر رہے ہیں دیکھیے مجھے تو میرے پاس الفاظ نہیں ہے جو بلاسٹ ہوا دلی میں اس کی مذمت اس کو کنڈیم کرنے کا خاص کر جو اس میں لوگ جو جن کی جان چلی گئی اور جس طرح جان چلی گئی وہ دل دہلانے والا اس وقت جو سامنے نظر آ رہا تھا بہت افسوسناک تھا اور اس میں اس سے بھی بڑی افسوسناک بات یہ ہے کہ اس میں ہمارے کشمیر کے کچھ ڈاکٹرز کا نام آ رہا ہے اور یہ جو ڈاکٹر ہیں یہ سب سے ذہین دماغ ہے ہمارے جموں کشمیر کے سب سے ایلیٹ ہیں جو پڑھے لکھے ہیں جو قوم کے معمار ہیں جو قوم کی خدمت کرنے کے لیے اس عہدے تک پہنچے ہوتے ہیں اگر خدا نخواستہ انویسٹیگیشن کے بعد جو بہت صاف ستھری ہونی چاہیے یہ واقعی ہوتا ہے کہ یہ ڈاکٹر اس میں ملوث تھے تو مجھے لگتا ہے ہم جموں کشمیر کے لوگوں کے لیے بالخصوص ہم مسلمان قوم کے لیے یہ لمحہ فکر ہے یہ بہت ہی زیادہ جو افسوس کرنے کی وجہ ہے کیونکہ نہ صرف ہمارے جو بیسٹ برینز ہیں وہ ضائع ہو رہے ہیں بلکہ ہمارے اوپر بہت بڑا داغ لگ رہا ہے اور اس سے جو ہمارے جموں کشمیر کے لوگ پورے ملک میں جو مسلمان طبقہ ہے جموں کشمیر کے جو لوگ باہر ہیں ان کے لیے بھی یہ جو ہے بہت مشکلیں پیدا کر سکتا ہے تو میں امید کرتی ہوں اس کا انویسٹیگیشن ہوگا فری اینڈ فیئر ہوگا اور جلد ہوگا اور ساتھ ہی جو ان لوگوں کے جن پہ شک ہے ابھی تو کوئی پروو نہیں ہوا ہے جن کو جو مشکوک ہیں جن کے اوپر شک ہے ان کے گھر والوں کو ان کی فیملیز کو جو پوچھ تاچھ کرنی ہے بے شک پوچھ تاچھ کرے مگر ایک طریقے کار اس کا استعمال کرے ان کو مجرم سمجھ کے پوچھ تاچھ نہ کرے کیسر صاحب کے آنے سے گاندربل کے اندر PDP کا گراؤنڈ مضبوط ہو سکتا ہے بہت انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ جو میں نے ان کی تقریر سنی جو ان کا کنوکشن ہے کمٹمنٹ ہے مجھے امید ہے کہ یہ مل جل کے جو ہماری وہاں آلریڈی بہت ہی مضبوط ٹیم ہے ان کے ساتھ مل کے کیسر صاحب جو ہیں PDP کو اور مضبوط کریں بہت بہت شکریہ ریسنٹلی کافی زیادہ کرٹیسزم PDP پر کیا تھا 370 کو لے کر BJP کو یہاں پر لانے کے لیے